नाज़रीन, भारत में मोदी सरकार की इंतहा पसंदी उरूज पर है। जब जब उन्हें इलेक्शन में वोटों की ज़रूरत हो तो वो कुछ अरसा पहले और कुछ अरसे बाद तक अपना मजहबी इंतहा पसंदी का मंजन बेचते हैं और अवाम के वोट बटोरते हैं। इसी तरह का एक वाक़या भारत के शहर उत्तर प्रदेश में पेश आया है तौहीन रिसालत का, जहां पर हिंदुत्व साधु यति नरसिंहानंद ने तौहीन रिसालत की है। भारत में जगह जगह इसके खिलाफ एहतजाज और एफआईआर दर्ज करवा दी गई है, लेकिन मोदी सरकार की हठधर्मी देखें कि उन्होंने इस शख्स को अभी तक हिफाजती तहवील में रखा हुआ है। बजाय इसके कि उसको गिरफ्तार किया जाए, उसके खिलाफ हैदराबाद में, कश्मीर में और दीगर इलाकों में जैसे उत्तर प्रदेश में ही काफ़ी एफआईआर दर्ज हैं और इनके आर्टिकल 299 से 302 तक की जो दफ़ात हैं उनमें मजहबी इंतहा पसंदी या फिर किसी मज़हब के जज्बात को मजरूह करना, किसी शख्स के मजहबी जज्बात को मजरूह करने पर इनके ऊपर सज़ा आयद होती है। लेकिन जो मोदी सरकार है वो इस शख्स को अपनी प्रोटेक्शन में लिए हुए है। ये वाक़या है भारत के शहर उत्तर प्रदेश का, जहाँ पे एक वाक़या पीर के रोज़ पेश आया। ये शख्स ने पहली दफ़ा ये हरकत नहीं की। मुख्तलिफ़ अदवार में, मुख्तलिफ़ वक्तों में ये शख्स मुख्तलिफ़ तरीके से तौहीन रिसालत करता आया है और इसको हमेशा गवर्नमेंट की तरफ से, इसको हमेशा अदालत की तरफ से प्रोटेक्शन प्रोवाइड की गई है। इसके ऊपर ऐसे दफ़ात लगा दिए जाते हैं जो ये बेल पर वापस आ जाता है। इस दफ़ा भी ये वाक़या सिर्फ हिंदुस्तान तक महदूद नहीं है। इस पे मस्जिद नबवी के इंतज़ामिया और हरमैन शरीफैन की तरफ से बैनुल अक़वामी इदारों को मुतालबा किया गया है कि इस तरह के अनासिर के ख़िलाफ़ इक़दाम किए जाएँ और ऐसे अनासिर की रोकथाम की जाए जो इस्लाम ख़िलाफ़, इस्लाम मुखालिफ नफ़रत फैला रहे हैं। ये बयान दिया गया है फ़ेसबुक के थ्रू, ट्विटर के थ्रू, ये हरमैन शरीफैन की तरफ से और सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से बैनुल अक़वामी तंजीमों से ये मुतालबा किया गया है कि वो तमाम अनासिर जो इस्लाम के अगेंस्ट बात कर रहे हैं, वो तमाम अनासिर जो कि इस्लामोफोबिया फैला रहे हैं या फिर जो इस्लाम मुखालिफ एजेंडा क्रिएट कर रहे हैं, उनके अगेंस्ट कार्रवाई की जाए। आप देखें कि हिंदुस्तान जो है वो ऑलरेडी एक इंतहा पसंद मुल्क है। वहाँ पे इस वक्त मोदी सरकार का होना, जो कि ख़ुद एक इंतहा पसंद जमात के सरगन हैं, उनकी सरबराही में हिंदुस्तान में अक़लियतों के साथ जो सलूक हो रहा है वो सारी दुनिया के सामने है। उन पे जो तशद्दुद हो रहा है वो सारी दुनिया के सामने है, चाहे फिर वो आपका दिल्ली हो, चाहे वो आपका हैदराबाद हो या मकबूजा कश्मीर। इस वक्त पूरे हिंदुस्तान में जगह जगह, उत्तर प्रदेश में हालात कशीदा हैं। वहाँ पे पुलिस की जो भारी नफरी है वो तैनात है इस एहतजाज को मुंतशिर करने के लिए और उस शख्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए। अवाम का अपना ये मुतालबा है कि क्योंकि अवाम के जज्बात मजरूह हुए हैं, होली प्रॉफिट एक ऐसी शख्सियत हैं जिनके ख़िलाफ़ बात की जाएगी तो ऑब्वियसली सारी दुनिया के मुसलमानों के सेंटिमेंट्स हर्ट होते हैं। और ये सिर्फ हिंदुस्तान का कानून नहीं है, बल्कि ये बैनुल अक़वामी कानून है कि आप दूसरे मज़ाहिब के सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं करते। इवन के इस्लाम में भी ये आप देख लें कि इस्लाम का भी ये वतीरा है, ये रवायत है इस्लाम की कि हम दूसरे मज़ाहिब की रिस्पेक्ट करते हैं, दूसरे मज़ाहिब को एक्सेप्ट करते हैं। उनको एक्सेप्ट किए बग़ैर हमारा दीन मुकम्मल नहीं होता है। लेकिन जब हमारा दीन हमें ये तरगीब दे रहा है, जब मुसलमान इस चीज़ को फॉलो कर रहे हैं, तो दुनिया को भी चाहिए कि मुसलमान के सेंटिमेंट्स का, उनके जज्बात का एहतराम किया जाए। लेकिन चाहे वो पेरिस हो, चाहे वो इसराइल हो, चाहे अमेरिका हो या हिंदुस्तान, जगह जगह मुसलमानों के पैगंबर के ख़िलाफ़ तौहीन रिसालत की जाती है और आलमी दुनिया खामोश बैठी रहती है। कोई इसका मुकदमा नहीं लड़ता, कोई इसके बारे में बात नहीं करता। और हमारे प्रॉफिट के ऊपर जो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं या फिर उनके ख़िलाफ़ जो बातें कह दी जाती हैं, ये किसी मुसलमान के लिए भी काबिल कबूल नहीं है। और यही सूरत हाल है इस वक्त हिंदुस्तान में कि वहाँ के मुसलमान जो हैं वो तड़प रहे हैं, अपनी हुकूमत से इल्तिजा कर रहे हैं कि हमें इंसाफ दिया जाए, हमारे सेंटिमेंट्स को हर्ट किया गया है, ये हमारे होली रिलीजन है, ये हमारे होली प्रॉफिट हैं। आप अगर वहाँ पे किसी शिव को या फिर उनके किसी भगवान के बारे में कोई बात कर दी जाए, इवन कि अगर वहाँ पे गौ माता की ही गोश्त खा लिया जाए, तो इतना अक़लियतों के ऊपर तशद्दुद किया जाता है। लेकिन जब जब
توہین رسالت کی جاتی ہے تو اس کے اوپر کوئی آرٹیکل نہیں لگایا جاتا، اس کے اوپر کسی بھی طرح کی کوئی کارروائی نہیں کی جاتی ہے۔ فی الحال کی صورتحال یہ ہے کہ ایک انڈین مصنف ہے ضیاء الاسلام، انہوں نے ہندوتا اور مسلمانوں کے بارے میں بہت سی کتابیں لکھی ہیں۔ ان کا اس واقعے کے متعلق یہ کہنا ہے کہ انڈیا میں اسلاموفوبیا ایک حقیقت ہے، اس لیے اس طرح کا بیان کوئی حیرت انگیز بات نہیں ہے کہ اگر انڈین گورنمنٹ کی طرف سے، اگر انڈین عوام کی طرف سے، ہندوؤں کی طرف سے، ان کے برہمن جماعت کی طرف سے یا پھر ان کے پنڈتوں کی طرف سے اگر کوئی اسلام کے بارے میں بات کر دی جاتی ہے تو یہ بینگ انڈین ایک نارمل بات ہے، کیونکہ اس طرح کی بات ہم روز کی بنیادوں پہ سنتے رہتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ وہاں پہ یہ کلچر کتنا نارمل ہے، وہاں پہ کس طرح سے نارملی، کیونکہ وہ ایک ہندو جماعت ہے، وہ ایک ہندو ملک ہے، وہاں پہ اسلام کی اڈاپشن نہیں ہے، اسلام کی پریکٹس نہیں کی جاتی، اور جو مسلمان ہیں ایک بڑی تعداد میں مسلمان وہاں پہ رہتے ہیں اور ان کے سینٹیمنٹس کو، ان کے جذبات کو اسی طرح مجروح کیا جاتا ہے، ان کو جس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا ہے، ان کو عبادات نہیں کرنے دی جاتی، ان کو آپ دیکھیں کہ عید کے موقع پہ وہاں پہ کس طرح کی صورتحال ہوتی ہوگی جب مویشیوں کو، ایون خاص طور پہ جب وہاں پہ گائے کو یا پھر بیل کو قربان کیا جاتا ہوگا تو ان مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہوگا۔ مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو یتی نرسنگھانند ہیں وہ بی جے پی کے فرنٹ لائن سولجر ہیں، یا پھر جسے کہتے ہیں نا پیادہ سپاہی ہونا، بی جے پی کے پیادہ سپاہی ہیں۔ وہ تمام باتیں جو بی جے پی کے رہنما کھلے عام نہیں کر پاتے وہ ان کے تھرو کہلوا دیتے ہیں، وہ ساری باتیں یہ لوگ کرتے ہیں، اور بیک اینڈ پہ بی جے پی ہوتی ہے، فرنٹ لائن پہ اس طرح کے تمام ان کے فیسز ہوتے ہیں جو اپنی باتیں ان کے تھرو کہلوا دیتے ہیں۔ یہ وہ وتیرہ ہے مودی سرکار کا جس کے تھرو وہ پچھلے کئی سالوں سے مذہبی انتہا پسندی، مسلمانوں کے اگینسٹ اور پاکستان کے اگینسٹ بات کر کر کے وہ اپنی پرائم منسٹر کی سیٹ پکی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اچھا، اس کے اوپر جو آرٹیکلز لگتے ہیں ہندوستان میں بھی، وہ بھی آپ سے شیئر کر دیتے ہیں۔ دفعہ 299 سے 302 تک میں مذہبی اہانت اور مذہبی جذبات مجروح کرنے کے معاملات کی تشریح کی گئی ہے، یعنی کہ وہ ان کی کانسٹیٹیوشن کے دفعہ 299 to 302 ان میں مذہبی انتہا پسندی کے بارے میں ممانعت ہے کہ اس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ دفعہ 299 میں درج ہے کہ کوئی بھی شخص دانستہ طور پر اور بدنیتی سے انڈیا کے کسی بھی شہری کی مذہبی جذبات کو تحریری، زبانی، اشارے یا تصویر یا الیکٹرانک کے ذریعے سے مجروح کرتا ہے، یا کسی مذہب کی توہین یا کسی کے مذہبی عقیدے کی اہانت کرتا ہے تو اسے 3 برس تک کی قید کی سزا یا جرمانہ یا پھر دونوں کی سزا دی جا سکتی ہے۔ یہ آرٹیکل 299 کہتا ہے کہ اگر کوئی بھی مذہبی انتہا پسندی کرتا ہے یا پھر کسی بھی شہری کے مذہبی جذبات کو مجروح کرتا ہے، وہ کسی بھی طور پہ ہو سکتی ہے، کوئی تصویر ہو سکتی ہے، کوئی بیان ہو سکتا ہے، وہ زبانی ہو سکتا ہے، وہ تحریری ہو سکتا ہے، وہ الیکٹرانک میڈیا کے تھرو ہو سکتا ہے، کوئی بھی ایسی بات کرتا ہے جس سے کسی شہری کے جذبات جو ہیں وہ مجروح ہو رہے ہیں، ہرٹ ہو رہے ہیں، تو اس کو 3 سال تک کی سزا ہے اور جرمانہ ہے۔ دفعہ 302 میں لکھا ہے کہ کوئی بھی شخص جو کسی شخص کے مذہبی جذبات کو دانستہ طور پر مجروح کرنے کے لیے کوئی بات کہتا ہے، اس مقصد سے کوئی آواز نکالتا ہے یا کوئی ایسی حرکت کرتا ہے تو ایسا شخص زیادہ سے زیادہ 1 برس تک کی قید اور جرمانے یا دونوں کی سزا کا مستحق ہوگا۔ تو یہ آرٹیکلز ہم نے آپ کو پڑھ کے سنا دیے ہیں۔ اب یہ شخص نرسنگھانند جو اپنے آپ کو سادھو کہہ رہا ہے، پنڈت کہہ رہا ہے، اس کے خلاف یہ دونوں آرٹیکلز لگتے ہیں جس کو مودی سرکار اپنی حفاظتی تحویل میں لے کے بیٹھی ہوئی ہے۔ تو پھر تو یہ آرٹیکلز مودی سرکار پہ بھی لگتے ہیں۔ جگہ جگہ FIR درج کروائی ہوئی ہے، جگہ جگہ کشیدہ حالات ہیں ہندوستان میں، کیونکہ توہین رسالت کا جو یہ کیس ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔
وہاں پہ ایک بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو اس وقت احتجاج کر رہی ہے. وہ شخص جو ان کے آئین کے حوالے سے بھی سزا کا مستحق ہے اسے حفاظتی تحویل میں رکھا ہوا ہے. یہ مودی سرکار کا پچھلے کئی سالوں سے یہی وتیرہ ہے. وہ اسی طرح کی انتہا پسندی اور اسی طرح کی نفرت پھیلا کر اپنے ووٹ بٹورتا آیا ہے اور نہ جانے کتنے سال وہ اسی طرح کے معاملات سے اپنی الیکشن میں اور اپنی پرائم منسٹر کی سیٹ پکی کرتا رہے گا.